बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम किताब जवाहरुल बहार जिल्द नंबर 2 को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन प्रेस कर दें। शुरू करते हैं। शेखुल इस्लाम अल इमाम अल अल्लामा कमाल बिन हम्माम हनफी रज़ियल्लाहु अन्हु के फरमूदात ग्रामी। इमाम कमाल बिन हम्माम हनफी अल-मुतवफ़ी 861 हिजरी रज़ियल्लाहु अन्हु के फरमूदा जवाहिर से अपने अकीदे के मुतल्लिक उनका वो इरशाद ग्रामी है जिसके मुतल्लिक इमाम गज़ाली क़ुद्दसरा ने रिसाला क़ुद्सिया में बहस फरमाई है। हम गवाह हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह जल्ल मजदहू के रसूल, ख़ातमुन नबिय्यीन और पहली शरीयों के नासिख हैं। अदाए नबूवत और इजहार मौजज़ उसकी दलील हैं। दावा नबूवत तो कतई सबूत है जो किसी तशक्कुक का मुतहम्मल नहीं हो सकता। रहा इजहार मौजज़ा तो वो यूं है कि सईद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो अमूर लाए जो एक तो खिलाफ आदत थे और दूसरा दावा नबूवत से मकरून थे, यानी वो अमूर जिनके सईद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह जल्ल मजदहू की तरफ से दावेदार थे। उन्हें अल्लाह जल्ल शानहू ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत पर दलील बयान बनाया है। हमारा मकसद मौजज़े से बस यही है, और जब मौजज़ा इस कबील से हुआ कि जिससे मखलूक आजिज़ होती है तो यही मौजज़े की दलालत पर इल्लत भी है, तो इस सूरत में ये सिर्फ अल्लाह जल्ल मजदहू का फ़ेल ही होगा। फिर जब अल्लाह जल्ल मजदहू ने इन अमूर को जिन्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह जल्ल मजदहू की तरफ से पेश किया है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत पर दलील बनाया है, तो चैलेंज का मकसद भी यही होता है। लिहाजा मद्दे मुकाबिल का चैलेंज कबूल न करने की सूरत में ये अल्लाह जल्ल मजदहू की तरफ से तस्दीक हो जाएगी। इसकी मिसाल इस तरह है कि जैसे कोई आदमी बादशाह के सामने खड़ा होकर किसी कौम की तरफ इशारा करते हुए दावा करता है कि वो उनकी तरफ बादशाह का सफ़ीर है। फिर जब वो शख्स बादशाह से ये बात कहेगा कि अगर मैं तेरी तरफ से इस बात के नकल करने में सादिक हूँ तो फिर तू अपने तख्त पर खिलाफ आदत खड़ा हो जा। चुनाचे बादशाह अगर ऐसे ही कर दे तो फिर हाजरीन को यकीनी इल्म हो जाएगा कि बादशाह ने उसकी तस्दीक कर दी है। बादशाह का खड़ा होना उस मर्तबे में है कि गोया उसने कह दिया है कि मैं तेरी तस्दीक करता हूँ। फिर सईद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत के लिए जिन अमूर को अल्लाह जल्ल मजदहू ने फरमाया है वो 3 अमूर हैं। उनमें से सबसे बढ़कर कुरान करीम है, और दूसरा सईद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी शरीफ कि ना तो किसी मुअल्लम से तालीम पाई और ना ही किसी हकीम से तहज़ीब अखलाक हासिल की, उसके बावजूद बदी व रफ़ी असलूब का कलाम ज़ुबान अक़दस पे जारी होना ऐन एजाज़ है। फिर सईद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते अक़दस पे खिलाफ आदत अमूर का सरजद होना, जैसे चाँद का फटना, पत्थरों का सलाम करना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ दरख्त का दौड़ते हुए आना, वो तना जिसकी टेक पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा इरशाद फरमाया करते थे, फिर उससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मंबर की तरफ मुंतकिल हो जाने पर उसका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फिराक में गिरिया करना, सईद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अंगुश्तान मुक़द्दस से पानी का फूटना जैसा कि मुशाहिदे से साबित है, 1400 सहाबा कराम और बेशुमार ऊँटों का इस थोड़े से पानी से सैराब हो जाना जिसमें सईद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुली फरमाई थी, जबकि हुदैबिया के कुएं का पानी ख़त्म हो चुका था। जैसा कि हज़रत अबू तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु की हदीस में है कि 1000 के लगभग एक भारी जमात सिर्फ एक आदमी के खाने से शिकमसेर हो गई। बुनी हुई बकरी का बता देना कि वो जहरीली है। सही बुखारी में है कि सहाबा कराम अलैहिम रिज़वान खाने की तस्बीह को सुना करते थे। उसके अलावा और इतने मौजज़ात हैं कि जिनके लिए एक मुस्तकिल तसनीफ़ दरकार है। सुहेली क़ुद्दसरा ने मज़कूरा सदर कुछ मौजज़ात की बाबत कहा है कि ये अलामात नबूवत से हैं। मौजज़ा नहीं है इसलिए कि उनका दावा नबूवत के साथ इक़्तरान नहीं है। सुहेली क़ुद्दसरा का ये कहना दुरुस्त नहीं है क्योंकि दावा नबूवत की चादर इब्तिदाए नबूवत से ता विसाल शरीफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर छाई हुई थी। गोया हर लम्हा सईद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावा नबूवत की तजदीद फरमाते रहते थे। लिहाजा इस दौरान जो अमर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वकू में आया वो मौजज़ा ही था। ये बिल्कुल उसी तरह समझ लिया जाए कि गोया सईद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर घड़ी अगरचे ज़ुबान से न सही ये फरमाते थे
بلا شبہ میں اللہ جل مجدہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوں اور یہ میری صداقت کی دلیل ہے۔ رہا قرآن عزیز تو یہ وہ معجزہ عقلیہ ہے جو طویل عرصہ گزرنے کے باوجود باقی ہے اور جس کی فصاحت و بلاغت اور بدیع اسلوب نے ہر زمانے کے ہر ایک بلیغ کو معارضے سے بے بس کر دیا۔ اس کا یہ مطلب بھی نہیں، جیسا کہ قاضی قدسرہ نے کہا ہے، کہ اس کا معارضہ صرف پہلے لوگ ہی نہ کر سکے تھے بلکہ قیامت تک کوئی بھی بلیغ نہ کر سکے گا، اور یہ مطلب بھی نہیں کہ اس کا معارضہ کرتے وقت اس کے مقابل آنے والے کی توجہ پھیر دیتا ہے یا اس کے معارضے کا قصد کرتے وقت ان کی قوت معارضہ سلب کر دیتا ہے۔ اس میں مرتضی وغیرہ کا اختلاف ہے، ورنہ اولا تر یہی تھا کہ اس کی بلاغت کو ترک کر دیا جاتا، اس لیے کہ اگر قرآن کریم ابلغ نہ ہوتا اور پھر بلغا اس کے معارضے سے بے بس ہو جاتے تو پھر اس کا خارق عادت ہونا ظاہر تر تھا۔ رہا معاملہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مبارک کا، تو وہ یوں معجزہ ہے کہ جن جن آداب کریمہ اور اخلاق عالیہ پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم قائم رہے، ان کے حصول میں اگر تہذیب نفس کی خاطر ساری عمر صرف کر دی جائے تو اس قسم کے اخلاق و آداب حاصل نہیں ہو سکتے۔ مثلا جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بردباری اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بلند مقام کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ناتوانوں کے لیے انتہائی تواضع اختیار کرنا، نیز مخلوق کا مختوم و مطاع ہونے کے وصف کے باوجود کسی قسم کے نرفع کا نہ پیدا ہونا، مصائب و بلایا کے شدائد پر صبر کرنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ برائی کرنے والے سے انتقام پر قادر ہونے کے باوجود معاف فرما دینا، برائی کا بدلہ جود و کرم اور اچھائی سے دینا، دنیا کی بے رغبتی، اللہ جل مجدہ کا خوف، حتیٰ کہ وعدے سرسر وغیرہ کے چلتے وقت اس کا شدید غلبہ ہونا، دائم الفکر رہنا۔ توبہ کرنے کی حکمت، سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب کبھی اللہ جل مجدہ کے جلال و کبریائی سے ایک مقام اجل و اعلیٰ پر ترقی فرماتے اور گزشتہ مقام کو بنسبت اس موجودہ مقام کے ایک نوع تقصیر تصور فرماتے تو اپنے رب کے حضور اپنے خیال سابق سے شکر و اطاعت کی خاطر اور ثواب کی غرض سے ایک دن میں 70 مرتبہ توبہ بجا لاتے، اور خواہش نفس اور اس کے لذائذ سے کنارہ کش رہنا، کیونکہ نفسانی خواہشات اور اس کے مرغوبات اسی سے وقوع میں آ سکتے ہیں کہ جس پر معرفت الہی کا غلبہ نہ ہو۔ یہی وجہ ہے کہ اپنی ذات گرامی کی خاطر سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی غضبناک نہیں ہوئے۔ ہاں، اگر اللہ جل مجدہ کی حدود کا تجاوز ہونا ملاحظہ فرماتے تو پھر غضبناک ہوا کرتے تھے۔ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب دو چیزوں میں سے ایک کے اپنانے کا اختیار دیا جاتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان میں سے سب سے آسان کو اپنایا کرتے تھے۔ مجھے اپنی عمر کی قسم، جو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو طالب حق ہو کر ایک مرتبہ دیکھ لیتا تھا تو پھر وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ کریم کے دیکھتے وقت کہیں اور طرف دیکھنے کی ضرورت محسوس نہ کرتا تھا، کیونکہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی صفائی قلب اور شیریں بیانی کے باعث سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے رخسار طابع ہی اس کے لیے کافی ہوتے تھے، جیسا کہ اس سے پہلے ایک طالب حق فرما چکے ہیں۔ اور تو کچھ نہ تھا مگر یہ کہ میں نے سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے روئے طابع کو دیکھا تو یقین آ گیا کہ یہ دروغ گو کا چہرہ نہیں ہو سکتا۔ امام کمال رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، اسی بارے میں نے سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح و ستائش کرتے ہوئے ایک قصیدہ کہا ہے: جب تو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے اقدس کو یکسوئی سے دیکھے گا اور کچھ نفسانی خواہش کو اتار دے گا تو تجھے صدق و اخلاص کا مجسمہ اور فضائل کا مجموعہ ایک پیکر بے مثال میں نظر آئے گا۔ نیز میں نے ایک دوسرے قصیدے میں یوں کہا: جب تو کامل طور پر سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ انور کو دیکھے گا تو اس سے حق پھوٹ کر بلند ہوتا ہوا دیکھے گا اور نفسانی لذت سے خالی پائے گا، اور نہ ہی کسی دن ایک ناخن کی مقدار اس چہرہ انور سے چھلکتی ہے۔ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادات کریمہ کے احاطے کے لیے تو کئی جلدیں درکار ہیں، مگر ان مذکورہ باتوں سے بتانا یہ مقصود ہے کہ یہ سب کچھ جاننے کے باوجود کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نشو و نما ایک ایسی قوم کے اندر ہوئی جو علم و ادب سے یکسر بے بہرہ تھی، فخر و مباحات اور اس پر کٹ مرنا اور غرور و خود پسندی میں مبالغہ آرائی کرنا جن کا شیوا تھا،
اور ان کی خواہشات ہی ان کی عقیدت کا محور تھی۔ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہیں بھی منقول نہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے علیحدہ ہو کر کسی اہل کتاب کے عالم کے پاس بغرض تعلیم آ گئے ہوں، اور نہ ہی یہ ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی دانشور کی طرف رجوع فرمایا ہو، بلکہ مسلسل انہی میں رہے، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امی ہونے کے باوجود نہ تو کسی سے پڑھا اور نہ ہی لکھنا سیکھا۔ علم وسیع اور حکمت بالغہ کے ساتھ العروس الاشہاد ظہور فرمایا اور گزشتہ زمانے سے متعلق غیب کی باتوں اور ان گزری ہوئی امتوں کی بابت اطلاع دی جن پر صرف پڑھا لکھا آدمی ہی مطلع ہو سکتا ہے، یا وہ شخص جس کا ایسے پڑھے لکھے لوگوں کے ہاں آنا جانا رہا ہو، اور ایسے افراد بھی معدود چند تھے، اس لیے کہ ان لوگوں میں جو اہل کتاب تھے ان سے بھی کما حقہ استفادہ نہیں ہو سکتا تھا، کیونکہ ایک تو ان میں علمی وسعت بہت ہی کم ہوتی تھی، دوسرا جس کے پاس تھوڑا بہت علم ہوتا بھی تھا تو وہ اس میں بخل سے کام لیتا تھا۔ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے آنے والے زمانے سے متعلق ہونے والے واقعات کی خبر دی، جیسے اللہ جل مجدہ کا یہ ارشاد گرامی ہے، وَهُمْ مِنْ بَعْدِ غَلَابِهِمْ سَيَغْلِبُونَ، اور اپنی مغلوبی کے بعد عنقریب غالب ہوں گے۔ اور جب سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت ثابت ہو گئی تو پھر جس کی سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دے دی، اس کے ثبوت کی وجہ سے دوسرے انبیاء کرام علیہ السلام کی نبوت بھی ثابت ہو گئی۔ الامام العلامہ ملا علی قاری حنفی رضی اللہ عنہ کے فرمودات گرامی۔ جامع کمالات انبیاء، علامہ ملا علی قاری حنفی قدس سرہ متوفی 1016 ہجری کے فرمودہ جواہر سے ان کا شرح شفا کے دوسرے باب کے شروع میں کہنا ہے کہ علامہ تلمسانی قدس سرہ نے فرمایا، سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء اکرام علیہ السلام کے کمالات کے جامع تھے، اور ان کی وہ سبھی خوبیاں سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم میں مجتمع تھیں، کیونکہ ان سب کی اصل اور منبع آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہیں۔ چنانچہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت آدم علیہ السلام کا خلق، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی معرفت، حضرت نوح علیہ السلام کی شجاعت، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی خلت، حضرت اسماعیل علیہ السلام کی زبان یعنی فصاحت و بلاغت، حضرت اسحاق علیہ السلام کی رضا، حضرت صالح علیہ السلام کی فصاحت، حضرت لوط علیہ السلام کی حکمت، حضرت یعقوب علیہ السلام کی بشارت، حضرت یوسف علیہ السلام کا جمال، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شدت، حضرت ایوب علیہ السلام کا صبر، حضرت یونس علیہ السلام کی اطاعت، حضرت یوشع علیہ السلام کا جہاد، حضرت داؤد علیہ السلام کی آواز، حضرت دانیال علیہ السلام کی محبت، حضرت الیاس علیہ السلام کا وقار، حضرت یحییٰ علیہ السلام کی عصمت، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ترک دنیا دیا گیا۔ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم تمام کمالات انبیاء کے جامع اس لیے تھے تاکہ وہ سبھی اپنا اپنا کمال آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہی حاصل کریں۔ امام بصیری قدس سرہ نے ان کمالات کو اس طرح بیان فرمایا ہے، تمام وہ معجزات جو انبیاء کرام علیہم السلام لائے وہ ان کو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہی کے نور سے حاصل ہوئے ہیں۔ نیز ملا علی قاری رحمہ اللہ باری کے فرمودہ جواہر سے شرح شمائل میں حدیث جابر رضی اللہ عنہ میں سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد گرامی کی شرح میں ذکر فرمایا، مجھ پر تمام انبیاء کرام علیہ السلام پیش کیے گئے جن میں حضرت موسیٰ علیہ السلام لوگوں کی ایک جماعت میں تھے، ایسے لگتا تھا جیسے آپ قبیلہ شنوا کے لوگوں میں سے ہیں۔ پھر میں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ملاحظہ کیا تو وہ شکل و صورت میں عروہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے لگ بھگ معلوم ہوتے تھے۔ جب میں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دیکھا تو وہ مشابہت میں تمہارے صاحب کے بہت قریب تھے۔ صاحب سے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی مراد ہے۔ اور میں نے جبرائیل امین کو دیکھا تو شکل و شباہت میں وجی رضی اللہ عنہ کے قریب معلوم ہوتے تھے۔ ملا علی قاری رحمہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اس حدیث میں سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی افضلیت کی طرف اشارہ ہے، کیونکہ اس میں یہ نہیں فرمایا گیا کہ میں انبیاء پر پیش ہوا ہوں، اس لیے کہ انبیاء علیہ السلام سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے خادموں کی مانند ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بادشاہ ہیں اور بادشاہ کے سامنے لشکر پیش کیا جاتا ہے، نہ کہ بادشاہ لشکر کے سامنے۔ اس لیے بعض عرفاء نے فرمایا کہ دینی لشکر میں سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال کلب جیسی ہے اور سب انبیاء کرام علیہ السلام کی مثال مقدمہ الجیش جیسی ہے، جبکہ اولیاء کرام اس لشکر رحمانی کے پیادہ ہیں اور امداد و تعاون کے لحاظ سے فرشتگان اس لشکر کے میمنہ و میسرہ ہیں،
जैसा कि अल्लाह जल्ल मजदूहू ने फरमाया वल मलाइकातु बाद ज़ालिका ज़हीरुन, और उसके बाद फरिश्ते मदद पर हैं। और अंबिया से मुराद आम है जो तमाम रसूलों को भी शामिल है, और उन सब अंबिया कराम अलैहिस्सलाम का पेश होना कहाँ हुआ, तो जैसे दूसरे रिवायात में आता है कि उन सब का पेश होना शब उसरा में था। जैसा कि इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा से अबू आलिया की यही रिवायत, और इसी तरह हज़रत अमीरुल मोमिनीन अली और हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हुमा से इब्न मुसैब रज़ियल्लाहु अन्हुमा की ये रिवायत कि सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तमाम अंबिया कराम अलैहिस्सलाम के जिस्मों की असली हालतें ज़ाहिर की गईं। ये भी कहा गया है कि मुकाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम में पेश की गई थी। इसकी तईद इस रिवायत से होती है जो मुतअद्दिद तर्क से मरवी है कि सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस असना में कि मैं सो रहा था और अपने आप को काबे का तवाफ करते हुए देख रहा था, और फिर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगला तमाम वाक़या बयान फरमाया। दूसरी रिवायत की बिना पर कहा गया है कि इस रिवायत में कोई अशकाल नहीं, क्योंकि अपनी अपनी सूरतों में अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की रूहें सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मुतमसिल की गई थी। और पहली रिवायत की बिना पर यह हो सकता है कि अंबिया कराम अलैहिस्सलाम उनकी अपनी असली दुनियावी ज़िंदगी में सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश हुई हैं। इसीलिए मुस्लिम शरीफ में हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा से मरवी है कि सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गोया कि मैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को देख रहा हूँ। यह भी मुमकिन है कि सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मुलाहज़ा फरमाना अज़रुए मोजज़े के हो और अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की हकीकी सूरतें आसमानों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पेश हुई हों। और बाज़ ने फरमाया, इस तरदीद की कोई वजह नज़र नहीं आती, बल्कि दुरुस्त ये है कि अंबिया कराम अलैहिस्सलाम को ख्वाब में देखा या बेदारी में। अगर ख्वाब में अंबिया कराम अलैहिस्सलाम का देखना बरहक है तो फिर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने उनकी वो सूरतें पेश हुई जो उनकी दुनियावी ज़िंदगी की थी, और अगर उनको बेदारी में मुलाहज़ा फरमाया तो फिर उन्हें उनकी हकीकी दुनियावी सूरत में मुलाहज़ा फरमाया, क्योंकि ये साबित है कि सब अंबिया कराम अलैहिस्सलाम जिंदा हैं। और ये भी कहा गया है कि सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके अखवाल और जो भी उनसे सादिर हुआ उसकी बज़रिया वही इतला की गई थी। इसलिए रूयत पर हरफ तशबीह दाखिल है, और जहाँ इसका मतलब जिक्र है वहाँ वो उसी पर महमूल है। इस हदीस से दो फ़ायदे हासिल हुए। एक तो ये कि जैसा अनकरीब उसका बयान आ रहा है, ताकि अजीमुल मर्तबत हजरात की सूरतें उन लोगों तक पहुँचाई जाएँ जो उन्हें देखने से किसी तरह माजूर रहे, क्योंकि ऐसे लोगों की जिस तरह मुलाकात में बरकत है उसी तरह उनकी सूरतें मुतसव्वर करने में भी बरकत है। और दूसरा ये कि इसमें सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कामिल खल्क होने में मुखातिब को मुरागिख्ता है। इंतहा कलाम मुल्ला अली कारी कुदसरा। शेखुल इस्लाम इमाम सदरुद्दीन खूनवी रज़ियल्लाहु अन्हु के फरमूदात ग्रामी। शेख अकबर मुहियुद्दीन इब्न अरबी रज़ियल्लाहु अन्हु की अंबिया कराम से 3 तरह की मुलाकात। तत्मा इमाम सदरुद्दीन खूनवी कुदसरा के फरमूदा जवाब से उनका वो नफीस कलाम है जिसे मैंने उनकी शरह अरबईन से अपनी किताब सादत दारैन में नकल किया है। चुनांचे इमाम सदरुद्दीन कुदसरा का फरमाना है, वो आदमी कि उसके दरमियान और हजरात अंबिया कराम अलैहिस्सलाम और औलिया कामलेन की अरवाह के दरमियान मुनासबत पैदा हो जाए तो वो उनके साथ नींद या बेदारी की हालत में जब भी चाहे इकट्ठा हो सकता है। इमाम सदरुद्दीन खूनवी कुदसरा ने फरमाया, मैंने अपने शेख हज़रत सईदी मुहियुद्दीन इब्न अरबी रज़ियल्लाहु अन्हु को देखा है कि आप रज़ियल्लाहु अन्हु अंबिया कराम अलैहिस्सलाम और औलिया उज़्ज़ाम और गुजरे हुए तमाम लोगों में से जिस जिस की रूह से मिलना चाहते थे मिल लिया करते थे। आप रज़ियल्लाहु अन्हु की ये मुलाकात 3 तरह की थी। अगर चाहते तो अपनी रूहानियत को आलम रूहानियत में उतार लेते थे, और जिसे देखना होता तो फिर उसे उसकी मुजस्सम सूरत मिसालिया में देख लिया करते थे जो उसकी हिस्सी अंसरी दुनियावी सूरत के मुशाबे होती थी। इसके बावजूद शेख रज़ियल्लाहु अन्हु की सूरत से कोई शय अलग ना होती थी, और अगर चाहते तो अपने जिस्म से अलहदा हो जाते थे, और जिस रूह से मुलाकात करने का इरादा होता तो उसके साथ आलम उलवी में जहाँ भी उसका मुकाम मुतय्यन होता वहीं उससे मुलाकात कर लेते थे, और अगर चाहते तो उसको अपनी नींद में हाजिर कर लेते थे। ये हालत अरसे नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही अलामत है। इसी की तरफ अल्लाह जल्ल मजदूहू ने अपने कलाम में इशारा फरमाया है, वस्अल मन कद अरसलना कबला का मिन रसूलना, और उनसे पूछो जो हमने तुम पहले रसूल भेजे। सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर अंबिया कराम अलैहिस्सलाम के साथ इकट्ठा होने की कुदरत ना रखते होते तो फिर इस खिताब का कोई फ़ायदा न था। इमाम सदरुद्दीन कुदसरा का मुख्तसर कलाम ख़त्म हुआ।
والحمدللہ رب العالمین۔ محرم 1325 ہجری کو جواہر البحار کی پہلی جز مکمل ہوئی، اس کے بعد دوسری جز آ رہی ہے جس میں پہلے پہل امام قسطلانی قدس سرہ کا کلام ہے۔ یہ کتاب یہاں ختم ہو گئی ہے، جلد نمبر 2 الحمدللہ اللہ کے فضل سے آج ختم ہو گئی۔ انشاءاللہ جلد نمبر 3 شروع کروں گا اس کے بعد میں، اللہ تعالیٰ توفیق دے تو وہ بھی کمپلیٹ ہوگی۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔